कुछ चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है, मतलब आप लोगों को दिखाना है मैंने। हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद है कि आप सारे ठीक ठाक फिट फाट होंगे। वैसे तो शेयर करने के लिए मेरे पास और भी बहुत से टॉपिक जमा हो चुके हैं, लेकिन गर्मी कुछ इस हद तक है ना कि बंदे का बिल्कुल दिल ही नहीं करता कि कोई वीडियो बनाए, बाहर निकले। तो कुछ अजीब सा मौसम हो रहा है। दूसरी बात, मुझे चूंकि एलर्जीज भी बहुत ज़्यादा है, तो मैं एलर्जी की वजह से भी घर से बाहर नहीं निकल सकती, क्योंकि मुझे फिर नज़ला ज़ुकाम और छींकें आती है। जैसे कि मैं वॉक के लिए जाती हूँ ना, तो बस त्रिचा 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 त्रिचा, इस वजह से ना अब मैं वॉक के लिए भी बाहर नहीं जा सकती, क्योंकि बस मुसलसल मेरा फिर नज़ला शुरू हो जाते और छींकें मुझे शुरू हो जाती। मुझे असल में गर्मी की एलर्जी भी बहुत ज़्यादा है ना, गर्मी ज़्यादा हो जाए मेरी एलर्जी ज़्यादा हो जाती है। खैर, बात को ज़्यादा बढ़ाती नहीं हूँ। कुछ चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है, मतलब आप लोगों को दिखाना है मैंने, जो कि इस डब्बे में जो चीज़ें हैं ना, वो इंतहाई एक्सपेंसिव तरीन चीज़ें, महंगी तरीन चीज़ें। एक तो ये है सुरमा। ये मेरे भाई ने, फयाज ने मुझे सब गिफ्ट किए हैं और उसने मुझे सऊदीया से भेजे। ये सुरमा है, लेकिन ये जो सुरमा है ना, ये मेरी बहन ने मंगवाए थे, तो उसके लिए वो पूरा डब्बा उसने भेजा, मतलब पूरा पैकेट। तो मेरी बहन ने उसमें से ये एक मुझे दिया। हालांकि मैं सुरमा यूज़ नहीं करती, लेकिन मेरी बहन ने मुझे कहा नहीं आप यूज़ करो, ये बड़ा अच्छा है। मैंने कहा चले आपकी खातिर मैं इसको आंखों में लगा लूँगी, लेकिन वैसे मैंने कभी सुरमा लगाया नहीं है। तो ये तो मेरी बहन ने, मतलब मेरे भाई ने बहन के लिए गिफ्ट किया था, लेकिन बहन ने फिर उसमें से एक मुझे ये गिफ्ट किया। और उसी ने कुछ तस्बीहें बहुत से मंगवाई थी, जो कि बड़ी अच्छी और मज़ेदार किस्म की तस्बीहें है ना। तो मेरी बहन ने, हालांकि मैं तस्बीहें वस्बियाँ नहीं पढ़ती, लेकिन मेरी बहन ने उसी में से फिर मुझे ये तस्बीह भी गिफ्ट की और मुझे कहा इसी बहाने आप तस्बीह भी पढ़ना शुरू करें। मैंने कहा चलिए ठीक है, सही आप कहती हैं तो मैं ट्राई मार लेती हूँ। अब जो मैं अपनी पसंद की आप लोगों को चीज़ें दिखाने वाली हूँ, एक मिनट। ये देखो, ये है परफ्यूम। अब ये परफ्यूम, असल में आप सोचते होंगे कि परफ्यूम में तो बहुत सही होती हैं और हर कोई यूज़ करता है, इसमें ऐसी क्या बात है। आपकी बात बिल्कुल, आपकी सोच बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें क्या ख़ास बात है वो मैं आपको बता रही हूँ। वो सारी, मतलब वो सी परफ्यूम जो फैक्ट्रियों में बनती है ना, तो वो तो फैक्ट्रियों में बनती हैं। उसका तो ये है कि मतलब किसी में अल्कोहल होता है और किसी में नहीं होता। जो देर पर खुशबू वाली होती है उसमें ज़्यादा अल्कोहल होते हैं, और जो खुशबू उड़ जाती है उसमें अल्कोहल बिल्कुल नहीं होता। अच्छा, अब ये जो परफ्यूम है ना सारे, ये अरबी लोग यूज़ करते हैं, लेकिन ये स्पेशल वहाँ पर बनाते हैं। मतलब आप उनको कह देते हो ना कि हमें इस खुशबू की परफ्यूम बना दो, तो वो बना देते हैं। और इसकी ऐसी खुशबू है ना कि आप एक दफ़ा लगा लेते हो तो वो पूरे हफ्ते कपड़ों से उसकी खुशबू जाती रहती है। मतलब जो खुशबू होती है ना, वो पूरे हफ्ते बरकरार रहती है। और इसके अलावा जब आप कपड़े धो लेते हो और फिर उसको आप इस्त्री करते हो ना, तब भी उसकी खुशबू आ रही होती है। ये सारे परफ्यूम इस तरह के। अब ये बहुत ज़्यादा वहाँ पर एक्सपेंसिव बनते हैं। मतलब फयाज कहते हैं ना, ये बहुत कम लोग मतलब यूज़ करते हैं। ये जो अरबी होते हैं ना, ये ज़्यादातर ये लोग यूज़ करते हैं। अब देखो इसका नाम क्या है, उर्सुनी ओरसुनी ऊदे के कुछ इस तरह नाम है। सॉरी, नाम मैं सही नहीं पढ़ सकूंगी क्योंकि अरबी लफ्ज़ है और मुझे नहीं आती। सही बात यह है ना, ये अरबी लफ्ज़ मुझसे नहीं पढ़े जाते। तो एक ये परफ्यूम फयाज ने मुझे गिफ्ट किया, और ये फयाज कहते हैं एक्सपेंसिव तरीन परफ्यूमों में इनका शुमार होता है। एक ये है, वाओ, इसका नाम है ऊद
مسجر کے کچھ اس طرح نام ہے ایک یہ، اور ایک یہ ہے عطر الخیور ہے کہ کچھ اس طرح نام ہے اس کا یہ دیکھو ایک یہ ہے، اس کا نام ہے امیر العود کچھ اس طرح. سوری میں غلط نام پڑھ رہی ہوں تو اس کی معافی تلافی ہے، ٹھیک ہے. ایک یہ ہے برمری ہیر ہے کہ کچھ اس طرح نام ہے اس کا. ایک یہ ہے، اس کا نام کیا ہے، قبلہ ال وہ مازا ہے کہ کچھ اس طرح نام ہے. چلو جو بھی ہے یہ دیکھو یہ فیاض نے سارے سب بہن بھائیوں کے لیے اس نے اسی قسم کے پرفیوم سارے بیچے، سارے بہن بھائیوں کے لیے، مطلب کمپنی والے نہیں بیچے، سارے یہی بیچے، ٹھیک ہے. لیکن سب کے پاس ایک آیا ہے، مطلب ایک اس نے اپنی مسز کے لیے، ایک بہن کے لیے، امی کے لیے، شاید مسز کے، مطلب سب کے لیے نا ایک پرفیوم آیا ہے. اور میرے لیے یہ 6 آئے ہوئے ہیں، اور یہ ایکسپینسو ترین پرفیوم ہے. پہلے مجھے فیاض نے کوئی 2-3 مہینے پہلے بیچے تھے، لیکن اس نے 3 بیچے تھے، اسی طرح نا 3 بیچے تھے، اور کچھ اس نے مجھے جو کمپنی والے ہوتے ہیں نا جو فیکٹریوں میں بنتے ہیں، کچھ اس نے وہ بیچے تھے، لیکن وہ میں یوز کر چکی ہوں، مطلب وہ سارے ختم ہو گئے. وہ خالی بوتلیں ابھی بھی گاڑی میں پڑی ہوئی، کسی دن آپ لوگوں کو دکھا دوں گی. اچھا وہ جو آرٹیفیشل پرفیوم ہے نا، اس میں ایک میرے پاس پڑا ہوا ہے جو کہ میں بڑا کم یوز کرتی ہوں. اس وجہ سے نہیں کم یوز کرتی کہ میں کنجوس ہوں، میں پرفیوموں کی بہت شوقین ہوں، اور میں بہت زیادہ پرفیوم یوز کرتی ہوں. ہاں مطلب بس پتہ نہیں کیوں میں سوتے ہوئے بھی نا پرفیوم لگا کر سوتی ہوں. مجھے پرفیوم کے بغیر نیند ہی نہیں آتی، جب تک میں پرفیوم نہ لگاؤں مجھے نیند نہیں آتی. تو اس لیے میں ہاتھوں پر نا پرفیوم لگا کر سوتی ہوں، اس سے نا مجھے بڑی اچھی نیند آ جاتی ہے. مطلب مجھے خوشبو سے نیند آتی ہے. آپ بس یہ کہہ سکتے ہو کہ اگر خوشبو نہ ہو مجھے نیند نہیں آتی. جو آرٹیفیشل ہے نا، جو فیاض نے مجھے لاسٹ ٹائم سینڈ کیے تھے، اس میں ایک یہ ہے. اب یہ میں بہت کم یوز کرتی ہوں، اس لیے نا اس میں یہ جو گوڑا سا بنا ہوا ہے نا سوری یہ جو گوڑا سا بنا ہوا ہے نا، یہ میں اس وجہ سے بہت کیونکہ میرا دل نہیں کرتا کہ یہ ختم ہو جائے. اس کا یہ جو گوڑے والا سٹائل ہے نا، یہ مجھے بڑا پسند ہے. یہ دیکھو یہ اس کا یہ دیکھو اس کے جو گھوڑے والا سٹائل ہے نا، یہ مجھے بڑا پسند ہے. میں اس وجہ سے نا یہ کم یوز کرتی ہوں کہ یہ ختم نہ ہو جائے. حالانکہ اوئے کیا خوشبو ہے اس کی، طبعی. اور اسی طرح ان کی نا ڈیفرنٹ خوشبو ہے، لیکن بس آپ سمجھو کہ طبعی. تو تھینک یو فیاض، لو یو فیاض. اور آپ سب دوستوں کو بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ میں کتنی پرفیوموں کی شوقین ہوں. تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ اپنی یہ خوشی شیئر کر لوں، کیونکہ آپ سارے یوٹیوبر ہی میرے دوست ہیں. تو جتنے بھی فیس بک کے دوست ہیں، یوٹیوب کے دوست ہیں، انسٹاگرام کے دوست ہیں، اور جتنے میرے سوشل میڈیا پر اکاؤنٹس ہیں، سب دوستوں کو میں یہ شیئر کر رہی ہوں تاکہ سب کو پتہ چل جائے کہ نگین کتنی پرفیوموں کی شوقین ہے. اور تمام دوست میرے چینل کو لائک کرو، سبسکرائب کرو، بیل کا آئیکن دباؤ. خاص کر میں فیس بک کے دوستوں سے کہہ رہی ہوں، یہ فیس بک کے جو میرے دوست ہیں نا، یہ بہت زیادہ کنجوس ہے. یہ مطلب بہت ہی سبسکرائب کرنے میں بہت ہی سست ہے. تو اس لیے سارے دڑا دڑ جو ویڈیو دیکھے تو آنن فانن سبسکرائب کر لے. کوئی بات نہیں، آپ کہتے ہو نا، بہت سے دوست کہتے ہیں آپ کی ویڈیو میں کیا ہوتی ہے، ٹھیک ہے صحیح ہے، کچھ بھی نہیں ہوتی، لیکن بس آپ سبسکرائب کر لو. اور یہ سرما بھی آج لگاؤں گی کہ یہ کیسا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیں، اور ٹاٹا، بائے بائے، لو یو.